दो मौजू हैं जिन पर बात हो रही है। एक के मुस्लिम लीग नून का जलसा कैसा था, दूसरा नवाज शरीफ साहब की तकरीर कैसी थी। पहले जलसे पर बात कर लेते हैं। अगर ये मुस्लिम लीग नून का रूटीन का जलसा होता है तो एक कामयाब जलसा होता है, एक अच्छा पावर शो गिना जाता। लेकिन इस जलसे का एक पस मंजर है। दावा किया गया कि 10 लाख लोग लाएंगे, फिर दावा किया गया कि 5 लाख लोग लाएंगे। 1 महीने से तैयारियां हो रही थी। पूरी मुस्लिम लीग नून की ड्यूटियां लगी हुई थी। खाने चल रहे थे, महफिलें सजी हुई थी, मजलिसें हो रही थी, कॉर्नर मीटिंग्स हो रही थी। पूरे पाकिस्तान की मुस्लिम लीग नून के MNA से लेकर नीचे UC चेयरमैन तक, डिवीजन से लेकर नीचे टाउन कमेटी तक हर बंदे की ड्यूटियां लगी हुई थी। यूथ एक्टिव थी, सोशल मीडिया एक्टिव था और मरियम नवाज साहिबा और मुस्लिम लीग नून के दूसरे सियासतदान मुसलसल निगरानी कर रहे थे, मॉनिटर कर रहे थे और एक जोश और जज्बे से सारा काम कर रहे थे। और फिर इसके साथ साथ ये भी जहन में रखिए कि हुकूमत वक्त मुस्लिम लीग नून के साथ इंतजामिया, मुस्लिम लीग नून के साथ हत्ता के पुलिस मुस्लिम लीग नून में, और इसके बाद रेंट क्राउड की बातें भी हुई, यानी पैसे देकर लोगों को मंगवाया। कुछ को ऑफर्स की गई और कुछ गए नहीं। बहुत सारे लोग 5000 फी बंदा 2 वक्त का खाना, आने जाने की ट्रांसपोर्ट, इसके अलावा जो 100 बंदे लाएगा उसको एक मोटरसाइकिल, और फिर इसके बाद बहुत सारे खाते, फिर इसके बाद जन्नत के सर्टिफिकेट तक की बातें। और सुना जा रहा है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की दुबई रवानगी से लेकर मीनार पाकिस्तान पहुंचने तक जितना खर्चा हुआ है, जो इस सारी पॉलिटिकल एक्टिविटी पर खर्चा हुआ है, जो इलेक्ट्रॉनिक प्रिंट मीडिया पर इश्तहारात पर खर्चा हुआ है, जो खानों पर खर्चा हुआ है, जो ट्रांसपोर्ट पर खर्चा हुआ है, जो जलसे पर खर्चा हुआ है, जो बाकी सारा खर्चा हुआ है, ये कहा जा रहा है कि तकरीबन 80-90 करोड़ 1 अरब के करीब खर्चा हुआ है। मुस्लिम लीग नून अब 10 लाख लोग लाने का दावा, 5 लाख लोग लाने का दावा, नवाज शरीफ की 4 साल के बाद वापसी और एक पूरी मीडिया मुहिम और पूरा एक पस मंजर और जन्नत के सर्टिफिकेट तक बातें, अगर इसको सामने रखें तो क्या 10 लाख लोग आए? नहीं। 5 लाख लोग आए? नहीं। 4 लाख लोग आए? नहीं। 3 लाख लोग आए? नहीं। 2 लाख लोग आए? नहीं। जो गैर जानिबदार लोग बढ़ा चढ़ा के बयान कर रहे हैं कि कुछ ने तो कहा कि 50,000 है, 60,000 है, कुछ हैं 70,000, तो गैर जानिबदार हैं। जो एक मार्जिन देकर बता रहे हैं कि वो कह रहे हैं कि 1 लाख के करीब लोग, यानी 70,000 से 90-95,000 तक लोग। और जब अगर ये मुस्लिम लीग नून के खर्चे पे देखें, तैयारियों को, दावों को देखें, तो ये जलसा इनकी अपनी तवक्कुआत के मुताबिक भी नहीं है। तो जलसा वो नहीं हो सका जो मुस्लिम लीग नून चाह रही, और जलसे में इतने लोग नहीं पहुंच पाए जितनी इनको तवक्का थी। रूटीन में ये कामयाब जलसा था, लेकिन जब ये सारी चीज़ों को देखें तो जलसा तवक्कात के मुताबिक नहीं था। पूरी मुस्लिम लीग नून लगी हुई हो, पूरे वसाइल लगे हों, हुकूमत साथ हो, इंतज़ामिया साथ हो, तैयारियां हो, वक्त हो, पैसा हो, वसाइल हो, मीडिया और 80-90 हज़ार लोग आए। मुस्लिम लीग नून बिलाशुबा अगर आखिरी जो इंतखाबात हुए हैं उनके मुताबिक देखा जाए तो मुस्लिम लीग नून पाकिस्तान की दूसरी बड़ी सियासी जमात है। पहली पाकिस्तान तहरीके इंसाफ है जो आजकल क्राइसिस में है, लेकिन पहली बड़ी अब इसके बाद नंबर 1 पे है। तो अब बात कर लेते हैं नवाज शरीफ साहब की तकरीर पे। पहले भी आपको बताया था कि जो उन्होंने अपने वालिद का जिक्र किया, वालदा का जिक्र किया, मरूमा एहलिया का जिक्र किया, अल्लाह उनकी मग़फ़रत फरमाए, अलहदा सब्जेक्ट है। और जो उन्होंने अपनी बेटी के मुकदमों का जिक्र किया वो अलहदा है। जो अपने ज़ाती दुखों का किया वो ज़ाती ज़ख्म अलहदा है, इस पे हम बात नहीं करते। और जो उन्होंने कहा कि सियासी जमातों और रियासती इदारों और सुतूनों को मिलकर मुल्क को आगे बढ़ाना होगा, अच्छी बात है। अब ये मुल्क ना नवाज शरीफ साहब से बस की बात है, ना किसी और एक जमात के बस की बात है। जब तक सारे सियासतदान, सारे रियासती इदारे और सारे स्टेक होल्डर इकट्ठे मिलकर नहीं बैठेंगे
اور ایک پالیسی پر، ایک روڈ میپ پر نہیں چلیں گے، ایسا نہیں لگتا کہ اب یہ ملک سیاسی عدم استحکام کے ہوتے ہوئے معاشی استحکام آ جائے ملک میں۔ اچھی بات ہے۔ دوسرا، انہوں نے کہا کہ انتقام کی خواہش نہیں، بہت اچھی بات ہے، لیکن وہ اس پر قائم رہیں، کیونکہ ہمارے سیاستدانوں کا المیہ یہ ہے کہ جو کہتے ہیں وہ کرتے نہیں، جو کرتے ہیں وہ کہتے نہیں، اور جو ہو رہا ہوتا ہے وہ بتا نہیں رہے ہوتے، جو بتا رہے ہوتے ہیں وہ ہو نہیں رہا ہوتا۔ پھر وہ ایک طرف مولانا نواز شریف صاحب بنے ہوئے تھے، دعائیں مانگ رہے تھے، اپنے دردوں کا بتا رہے تھے، اخلاقیات کا درس دے رہے تھے، کیا سیاسی مخالف کا عمران خان تک کا نام نہیں لے رہے تھے، اور دوسری طرف ساتھ ساتھ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ یہاں ڈھول کی تھاپ پر ناچ گانا نہیں ہو رہا ہے، جو کہ بلو دی بیلٹ حملہ تھا۔ اور پھر تسبیح میرے پاس بھی ہے مگر میں دکھا کر نہیں پڑھتا، بغل میں چھری منہ میں رام رام، یہ بھی نہیں کہنا چاہیے۔ اور پھر ان کی جو بے معنی گفتگو کے ایٹم بم ہم نے بنایا، اور بجلی جو ہے مجھے مہنگی، مطلب ذوالفقار علی بھٹو سے غلام اسحاق خان تک اور ڈاکٹر AQ خان سے سمر مبارک تک سارے ہاتھ سے ہاتھ دھرے بیٹھے ہوئے تھے۔ یہ تو میاں نواز شریف تھے جنہوں نے گجراوالا سے مشینری خریدی، اتفاق فاؤنڈری میں ایٹم بم بنایا، چاغی میں جا کر سرنگ کھودی اور پھر اس کے بعد دھماکے کر دیے۔ ایک لا یعنی بات تھی۔ اور بجلی مہنگی ہم نے نہیں کی، یقیناً قائد اعظم محمد علی جناح مہنگی بجلی گھروں سے معاہدہ کر کے گئے تھے، نواز شریف نے نہیں کی۔ اور پھر یہ مہنگائی، بے روزگاری کا رونا کشکول توڑ دیں گے، مہنگائی ختم کر دیں گے، بے روزگاری ختم کر دیں گے، ملک ایشین ٹائیگر بنا دیں گے۔ بے معنی سی بات ہے، کیونکہ اس کے لیے کہ 7 مرتبہ یہ پنجاب میں حکومت کر چکے ہیں، شریفوں کا خاندان 4 مرتبہ مرکز میں ان کی حکومت، اور اس کے بعد بھی ابھی توڑ دیں گے، کر دیں گے، آگے بڑھا دیں گے، پتہ نہیں کتنے اور موقع۔ تو اگر ان کے 4 سالہ جلا وطنی کو سامنے رکھا جائے، اگر 3 ماہ کی تیاریوں کو سامنے رکھا جائے، 3 ماہ سے لگ رہا تھا کہ نواز شریف واپس آ رہا ہے اور 3 بار وزیر اعظم رہے، 1 مہینے سے مینار پاکستان کے جلسے کی باتیں ہو رہی ہیں، اور جس طرح نیریٹو بنایا جا رہا تھا کہ خوشحالی آ رہی ہے، امید پاکستان آ رہی ہے، اور پھر جس طرح ترانہ اخباروں میں، الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا میں چل رہا تھا کہ آؤ پھر سے سنبھالو نواز شریف، آؤ ملک بچا لو نواز شریف، تو یہ جو پس منظر تھا، اس میں 8 نکاتی ایجنڈا، 12 نکاتی ایجنڈا ہم دے دیتے ہیں۔ زراعت کو بہتر کرنا چاہیے، IT کو بہتر کرنا چاہیے، معاشی اصلاحات کرنی چاہیے، عدالتی اصلاحات کرنی چاہیے، 200 جو ادارے ہیں خسارے میں، ان سے جان چھڑوانی چاہیے، آبادی کو کنٹرول کرنا چاہیے، قرضے اتارنے چاہیے، کشکول توڑنا چاہیے۔ یہ اس طرح کی بے معنی باتیں ہیں، کرنا چاہیے، یہ تو کوئی ایجنڈا نہیں ہے۔ اگر ان ساری چیزوں کو سامنے رکھا جائے تو یہ نہ تو کوئی روڈ میپ دے سکے، نہ کوئی ویژن تھا، نہ کوئی پالیسی۔ تقریر بے ربط تھی، بے ربط باتیں تھیں، ایک جملے سے دوسرا جملہ نہیں مل رہا تھا اور الگ لگ رہا تھا۔ 4 سالوں کے بعد آئے واپس، اور 6 سالوں کے بعد جو تقریر کر رہے تھے، اس میں بھی کوئی تیاری نہیں کی، کوئی ویژن نہیں تھا۔ اب پھر وہی ہوگا، آ کے بیٹھیں گے اور بیٹھ کر پھر ایک ٹرک کی بتی کے پیچھے اس قوم کو لگا دیا جائے گا۔ پھر ہم ایشین ٹائیگر بننے کے راستے پر، پھر پیلی ٹیکسیاں، سستی روٹی، میٹرو، موٹر وے، وہ جو ان کے چند ایک کام ہیں، قرضے لیتے جاؤ، یعنی یہ کشکول توڑ رہے تھے۔ اور شہباز شریف جو 16 مہینوں میں اسحاق ڈار سمیت وہ فخر سے بتا رہے ہیں کہ ہمارے کشکول میں IMF نے 9 مہینے کا اسٹینڈ بائی معاہدہ ڈال دیا ہے، فخر سے بتاتے تھے کہ پیسے مل رہے ہیں۔ مسلم لیگ نون کے بارے میں اگر 2 لفظوں میں یا 2 جملوں میں بات کی جائے تو نواز شریف صاحب آئے تھے تو قرض اتارو ملک سنوارو، اور شہباز شریف جب گئے ہیں تو یہ فخر کرتے گئے ہیں کہ قرض لے لیا، ملک بچا لیا۔ تو جلسہ توقعات کے مطابق نہیں تھا، تقریر توقعات کے مطابق نہیں تھی۔ پاکستان کا مستقبل کیا ہوگا، اندازہ خود لگا لیں۔